शैतानी मुस्कुराहट थी और दिमाग में क्या चल रहा था कोई नहीं जानता था। दूसरी मर्तबा इसके कॉल करने पर फरजाना बेगम ने इसकी कॉल पिक की। हाँ बोलो, अब भी कुछ रह गया है कहने को। वो कॉल पिक करते हुए शुरू होगी। मॉम प्लीज़ बात सुने मेरी। मुस्तफ़ा ने कुछ कहना चाहा। बोलो, तुम भी बोलो, मगर एक बात याद रखना मुस्तफ़ा, तुम्हारे लिए मैं कुछ नहीं सुनूंगी, समझे? वो गुस्से में के मारे बोली। मॉम मॉम प्लीज़, सिमर सिमर, उफ मैं थक गया हूँ, नहीं कर सकता मैं शादी उससे, प्लीज़। मैंने कहा था ना, मुझे जब कोई ऐसी लड़की मिले जब जो मुझे अच्छी लगे, जो मेरे साथ चल सके, और मुझे ऐसी लड़की मिल गई है। और मैं चाहता हूँ कि आज डैड के साथ उसके घर जाए। इसके बाद ने तो गोया फरजाना बेगम पर बम गिरा दिया था। मतलब क्या बकवास है ये मुस्तफ़ा। हाँ, हम भी मर कर भी कभी नहीं जाऊँगी और तुम बस सिमर से ही शादी करोगे, समझे? वो चीखी। मॉम प्लीज़, मैं चाहता हूँ आप मेरी मेरी खुशियों में शरीक हों, वरना डैड और इब्राहिम तो जाएँगे ही। इसने अपनी बात ख़त्म की। नहीं, हरगिज़ नहीं मुस्तफ़ा, मुझे अपनी अगर माँ समझते हो ना तो सिमर से शादी ही करोगे, समझे? इन्होंने इसे समझाना चाहा। मॉम प्लीज़, आपको ही हमेशा अपना समझा, बचपन से जो आपने कहा, जैसा आपने कहा मैं वैसा ही किया। यार ये मेरी ज़िंदगी भर का फ़ैसला है, सो प्लीज़। ये कहते हुए साथ ही से फ़ोन रख दिया और फरज़ाना बेगम को अपने पैरों से ज़मीन निकलती हुई महसूस हुई। शाम का वक़्त था और लॉन्च में बैठी खेल रही थी। सीमा बेगम किचन में थी, जबकि आस भी उनके साथ काउंटर पर बैठकर खेल रहा था। दरअसल ये दोनों आपस में खेल रहे थे। बस अपनी भूख के हाथों कुछ में आया और अब लगा हमें ही लगा था। मजाल है जो इसने कुछ खाया हो। सीमा बेगम और नाज़ली अफ़सोस से दोनों को देख रही थी। ठीक है, 2 मिनट बाद ही दोनों के जीने की आवाज़ पूरे घर में गूंजी। नई से किचन तनीर हुआ। या अल्लाह, सीमा बेगम ने तो अपने दिल में पर हाथ रखा। बदतमीज़ ज़ीना के साथ होगी। अपने बड़े बहन-भाइयों की हर वक़्त हरकत पर इसने अपने दिल पर हाथ रखा जो बहुत तेज़ी से धड़क रहा था। तो ये है तुम दोनों, बेना अल्लाह हो तुझे अल्लाह आग लगा दे। इसको उफ़ बोल रही थी कि अचानक बेल हुई। जाद आज देखो, भाभी और भाई आए होंगे। सीमा बेगम काम करते हुए कहने लगी। लोग क्या अम्मी, लेकिन वो तो कल महताब से तो बोला ही नहीं गया। अरे से बच्चे, इन्होंने कुछ चीज़ें देना थी। सीमा बेगम बगैर इसका सफ़ेद फटा चेहरा देखकर बोली। इसने जैसे ही दरवाज़ा खोला, सामने 2 लोगों को देखकर रुक गया। जिया कैसे हैं? बेटा, मैं मुस्तफ़ा शाह, जो महताब का उसका वालिद हूँ। बॉस, दरअसल हम ज़रा ज़रूरी काम से आए हैं। अगर आप बुरा ना माने तो क्या हम अंदर आ सकते हैं? आज एक पल के लिए खामोश हो गया, फिर बोला, जी जी आए ना। वो इनको अंदर ले आया। मेहरान साहिब ने देखा घर अच्छी जगह पे था, वो लोग भी अच्छे लग रहे थे। अंदर आते ही सीमा बेगम सामने है और इन लोगों को देखकर थम गई। आप लोग कौन हैं? महताब और ज़मीना कभी माँ की आवाज़ पर खुद से बाहर आईं और महताब तो इनको देखकर ही रुकी। अस्सलाम वालेकुम, मैं इब्राहिम और मुस्तफ़ा, बड़ा भाई, और ये हमारे डैड हैं। इब्राहिम ने अपना और महराज साहब का तारुफ करवा दिया। वालेकुम सलाम, महताब ने आहिस्ता से जवाब दिया। वालेकुम सलाम, आप बैठे ना प्लीज़। सीमा बेगम ने इन्हें बैठने का कहा। महताब जाओ ज़रा। सीमा बेगम ने इसे कुछ खिलाने का इशारा किया और महराज साहब ने इसे देखा जिसको सीमा बेगम ने इशारा किया था। महताब ने इन्होंने बेख्तियार पुकारा। वो जो कुछ में किचन में जा रही थी एकदम पलटी। बेटा इधर आओ, यहाँ बैठो। इन्होंने अपने सामने इशारा करते हुए बोला। इनको वो खामोश सी लड़की बड़ी प्यारी लगी तो खामोशी से जा बैठी। दरअसल बहन जी, हम यहाँ आज बहुत अहम काम से आए हैं। इन्होंने बात शुरू करते हुए अपने बेटे मुस्तफ़ा के लिए आपकी बेटी महताब का हाथ मांगने आया हूँ और बड़ी उम्मीद लेके आया हूँ। आप मुझे ना नहीं करेंगी। मेरी कोई बेटी नहीं है, मैं इसको अपनी बेटी बनाना चाहता हूँ। इनके लहजे में महताब के लिए बच्चे बहते चाह रहे थे, जो सीमा बेगम ने बखूबी महसूस की थी। जबकि महताब तो इनके बात पर साकत रह गई। एकदम से इसकी आंखों के सामने इसका मुस्कुराता चेहरा सामने। वो तो ठीक है भाई जब साहब, मगर मैंने महताब की बात ना कर दी है। कल मेरी बच्ची की मंगनी है। मेराज साहब और इब्राहिम साहब तो सकते के मारे कुछ बोल ही नहीं पाए। फिर भी बहन, अगर कुछ हो सके तो हम ज़रूर देखें। इन्होंने आखिरी कोशिश की। जी जी ज़रूर करते हैं हम कुछ, आप बिल्कुल परेशान ना हो। महताब तो इसकी आवाज़ पर साखत रह गई। इसने पीछे मुड़कर देखा तो आयशा बेगम और आशिर पीछे ही खड़े थे। आशिर के चेहरे से पता लग रहा था कि इसने सब सुन लिया है। नहीं, महताब ने बेख्तियार कहा। महराज साहिब सीमा बेगम और महताब को उड़हवार तक देखकर समझ गए थे कि ये लोग कौन थे। अच्छा बहन, हम चलते हैं। इन्होंने माजरत ख्वाह नज़रों से सीमा बेगम को देखा और चल पड़े। हम तो ये सब चल रहा है तो सीमा, हमें तुम साफ मना कर देती। अब क्या बेइज्जत करनी बाकी है? तुम इनके जाने के बाद आयशा बेगम तो बोले जा रही थी। इन्होंने एक भी मौका नहीं दिया सीमा बेगम को बोलने का। भाभी मेरी बात तो सुने। सीमा बेगम ने इल्तिजा की। क्या बहन, अब भी कुछ कह रह गया? एक तो तुम्हारी बेटी पता नहीं क्या गुल फुला रही है।
ایڈریسٹی کو کون نہیں جانتا؟ ہاں، اور معراج رات کو بس تمہارا ہی گھر ملا تھا، تمہاری ہی بیٹی ملی تھی؟ ہاں، وہ تو پھٹ ہی پڑی تھی، اور اوپر کی جانب جہاں ہاشم مہتاب کو لے کر آیا تھا وہاں وہ مہتاب پر برس رہا تھا۔ یہ سب کیا ہے؟ ہاں مہتاب بولو۔ وہ اس پر چینکا اور مہتاب ڈر کر اس کو دیکھنے لگی۔ اور مجھے کچھ نہیں پتا حاشر، تو وہ خود آئے تھے؟ اس کی آواز کانپنے لگی تھی، مگر حاشر کو رحم نہ آیا۔ اس نے اس کا باز اتنی زور سے پکڑا کہ اس کے درد شروع ہو گیا تھا۔ تمہیں کیا لگا میرے پیچھے تم اس کی ہو جاؤ گی اور میں بس تماشا دیکھتا رہوں گا؟ مہتاب نے روتے ہوئے سر ہلایا۔ چاہے کچھ بھی ہو جائے مہتاب، تم صرف میری ہو، سمجھی؟ وہ اس پر دھاڑا۔ تم نے میرا صبر آزما ہی لیا اور کچھ نہیں۔ اس مصطفیٰ گالی کو تو میں دیکھ لوں گا، مگر تم… اس کی بات پر مہتاب کافی طرح کی۔ اس کا دوست ایسا تو نہیں تھا؟ اسے اب سمینوں میں اس سے خوف آ رہا تھا۔ حاشر نے اسے بازو سے پکڑ کر بے دردی سے گھسیٹتا ہوا نیچے لایا۔ موم، ہمارا نکاح کل ہی ہوا، رخ سے بھی اب اس کو اور آزادی نہیں دے سکتا میں، اس نے غصے سے کہا، جبکہ سب حیرت سے اسے دیکھ رہے تھے۔ پر بیٹا، اب ان کی بات پوری نہیں ہوئی تھی کہ حاشر نے ان کو موش کروا دیا۔ بس موم، مجھے کچھ نہیں سننا، چلیں ابھی۔ اور کہتے ساتھ ہی چل پڑا اور اس کے پیچھے عائشہ بیگم بھی چل پڑی۔ مہتاب نے ایک نظر اپنی ماں کو دیکھا اور پھر خاموشی سے اوپر چلے گئی۔ اس بے غیرت شخص سے آپ میری بہن کا نکاح کروا دیں گی؟ ہاں امی، آج غصے سے برا حال تھا۔ دیکھو بیٹا، اب بات مہتاب کی عزت کی ہے، ہم اگر منع کرتے ہیں تو تمہاری بہن کہیں کی بھی نہیں رہے گی۔ کیا مطلب؟ ہاں، آپ انہیں مہراب انکل کو ہاں کر دیں، کتنے اچھے تھے۔ بیٹا، میری 2 بیٹیاں ہیں، اگر میں ان کو ہاں کر دوں تو سب باتیں بنائیں گے، میری زمینہ کا کیا ہوگا؟ انہوں نے بے بسی سے کہا، جبکہ اصغر سانس لے کر رہ گیا تھا۔ ہمارے گھر میں داخل ہوئے سارے رشتے بس یہی سوچتے کہ رہ کے مصطفیٰ کو کیا ہوا، جواب دیں۔ جب وہ داخل ہوتے تو سامنے ہی لاؤنج میں مصطفیٰ بیٹا موبائل پر مصروف تھا، جبکہ حیدر اور سام اپنی تعمیم میں مصروف تھے۔ السلام علیکم انکل، دونوں نے ان کو سلام کیا، جبکہ مصطفیٰ خاموش ہی تھا۔ معراج صاحب کو مصطفیٰ کے چہرے پر کے تاثرات کچھ ٹھیک نہیں لگے۔ انہوں نے ایک نظر ابراہیم کو دیکھا اور آنکھوں ہی آنکھوں میں پوچھا، کیا تم نے تو نہیں بتایا؟ کیونکہ وہ بھی گاڑی میں فون پر لگا ہوا تھا۔ ابراہیم نے نام میں سر ہلایا تو معراج صاحب نے بات شروع کی، ہم تو دراصل بات یہ ہے کہ مصطفیٰ کے علاوہ سبھی بڑے غور سے سن رہے تھے۔ مہتاب بیٹی کی کل منگنی ہو رہی ہے اور اپنے خاندان میں۔ انہوں نے مصطفیٰ کو دیکھ کر بات کی، سب نے ان کی بات سے سن کر مصطفیٰ کو دیکھا جو مسکرایا جیسے اسے فرق نہ پڑتا ہو۔ حیدر تو سمجھتا تھا، مگر معراج صاحب کو گڑبڑ لگ رہی تھی۔ دیکھو بیٹا، یہ نصیب کی بات ہوتی ہے، ہم جو کر سکتے تھے کر چکے ہیں، انہوں نے اسے سمجھانا۔ مصطفیٰ نے ایک نظر اپنے ہاں کو دیکھا اور اوپر والے کمرے میں چلا گیا، جبکہ اس کی حالت سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ وہ تب سے اپنے کمرے میں بند تھا، کمرے میں فل اندھیرا تھا، بس نیچے گارڈن میں ننگی لائٹ سے ان کی روشنی سلائڈنگ ونڈو سے ہلکی ہلکی آ رہی تھی۔ وہ بمشکل اس تک پہنچ رہی تھی۔ کمرے میں سگریٹ کا دھواں اور ہلکی سی روشنی عجیب سا منظر پیش کر رہی تھی۔ اسے ملازمہ کے ذریعے سارا واقعہ معلوم ہو گیا تھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا اس سے حاشر کا جا کے اس دنیا سے وجود ہی مٹا دے۔ اس کی اتنی ہمت کہ وہ مہتاب پر چینکے اور اس کو چھوئے کیسے؟ ہاتھ میں پکڑی ہوئی سگریٹ اس نے زور سے دبائی جیسے اس کی انگلی اور انگوٹھے کے درمیان سگریٹ نہ ہو بلکہ حاشر ہو۔ کچھ سوچتے ہوئے اس نے فون اٹھایا اور اس کو کال ملائی۔ 2-3 بیل کے بعد اٹھا لیا گیا۔ ہیلو، اس کی بھری آواز سے صاف پتہ لگ رہا تھا کہ وہ رو رہی ہے۔